दुनिया कहाँ पहुंच गई। ये अब तक यही ना समझ सके हुजूर मेराज पर कैसे गए। क्या इन्हें हुजूर पर शक है? खुदा की कसम नहीं है, खुदा की कसम नहीं है। सुभानल्लाज़ी अस्रा पे अब्दे वो कह रहे हैं मैं ले गया, ये घोड़ा बना रहे हैं, तो इन्हें हुजूर पर नहीं कुदरत इलाही पर शक है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा हुआ क्या ये भी सुनो। मेराज पर कहाँ गए? मेराज पर क्यों गए? अल्लाह से मुलाकात करने। अल्लाह वही रहता है। अच्छा ये बताओ तुमसे अल्लाह कितना करीब है? कह रहे थे कि नहनो अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, हमारी शहरत से ज्यादा करीब। जिसने अल्लाह का पता दिया वो मिलने के लिए इतनी दूर जाए और तुम्हारी शहरत से ज्यादा करीब। अब पता नहीं वक्त मिल सके या नहीं, लेकिन एक जुमला ज़हन में रखना, मेरे रसूल, हमारे रसूल मोहम्मद अरबी, अल्लाह का हबीब, खातिमुन नबीयीन मेराज की रात में अल्लाह से मिलने नहीं गया था। वाह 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 वाह। और मैं किसी मौके पर कह चुका हूं अल्लाह तो होता ही वहां है जहां मोहम्मद हो। मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदतर सलावत। सुभान अल्लाह। मैं अपने उन्वान से मुत्तसिल हूं, इंसान की तरक्की बता रहा हूं कि कितना बुलंद होता है। इसलिए ये कहकर बात ही नहीं हुई कि अपने रसूल को ले गए। अगर ये कह देता ना रसूल को ले गए तो मेराज रसूलों की बात होती। ये कह देता नबी को ले गए तो मेराज नबूवत की बात होती। कहा अपने अब को ले गए, लेकर गए, बड़ी शान से लेकर गए। और अजीजों अब एक जुमला कहूंगा, मलक भी साथ है। मैंने थोड़ी देर पहले कहा मलक बन जाना इंसानियत की बुलंदी नहीं है। इंसानियत की बुलंदी यह है कि जिस मकाम पर मलक जाने से इनकार कर दे इंसान वहां पहुंच जाए। आगे आपके ज़हनों में सारी मेराज, इससे ज्यादा इख्तिसार से मेराज बयान नहीं की जा सकती। फरिश्ता साथ साथ जा रहे हैं, हर मंजिल पर मेहमानी कर रहा है, लेकिन एक जगह आती है, या रसूलल्लाह अब मैं आगे नहीं बढ़ सकता। भाई क्यों आगे नहीं बढ़ सकते? कहा रसूलल्लाह ये वो मकाम है जहां पर आज तक ना कोई मलक मुकर्रब गया ना कोई मुरसल गया। तो भाई आ जाओ साथ। कहा नहीं, अगर आगे बढ़ा तो जलकर राख हो जाऊंगा। भाई मुझे माफ करना, लेकिन मुझे कहना पड़ेगा। हुजूर फरमा रहे आ जाओ, वो कहता है आगे बढ़ा जलकर राख हो जाऊंगा। अगर बुलाने पर भी कोई जाएगा तो जलकर राख हो जाएगा, जो बिन बुलाए पहुंच जाए। माशाअल्लाह। बातें आप तक पहुंच गई है ना। अच्छा मैं कहूं जिब्रील किस बात का खौफ है जिसके साथ मोहम्मद हो, भला वो भी कहीं जलता है। क्या तू क्या जाने, साथ रहना बड़ी बात नहीं है, मकाम में मोहम्मद को पहचानना बड़ी बात है। एक फैसले को एग्जैक्टली बयान नहीं करता, अप्रोक्सीमेटली कहकर कहता है इससे भी कम। भाई क्या बात, क्यों नहीं कहा जा रहा? फासला बता दे। काना का वक़ौसैन औदना, दो कमानों का ये उससे भी कम का। इसलिए पहचानवा रहे अपने कलाम को। मेरी कल की गुफ्तगू अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबो ला रैबा फी, मेरी किताब में कोई शक नहीं। क्या तुमने मुझको पहचाना है? अल्लाह को पहचाना है? नहीं, तुम्हारी अक्ल के घोड़े दम तोड़ देंगे। ला युद्रिकुहु बोदुल हिमा वला यनालु गौतुल फिता, मेरा मौला फरमाता नहजुल बलागा का पहला खुतबा है कि जहां तक अक्लें रसाई नहीं कर सकती उसको नहीं पहचान सकते। कहां है तुम नहीं बता सकते, कैफियत तुम नहीं बता सकते, हद क्या है तुम कायम नहीं कर सकते। तो जिस तरह मेरी कोई हद नहीं, जिस तरह मेरी हद नहीं, इस तरह मेरे मोहम्मद की भी कोई हद नहीं।
اس طرح میری کوئی حد نہیں، میرے محمد کی بھی کوئی حد نہیں، بس اتنا قریب ہوا اس فاصلے کو یا محبوب جانے یا حبیب جانے۔ عزیزو مجھے کہنے دیجئے کہ انسان جب ترقی کی راہ پر چلے اور اس کو منافع حاصل ہو تو بس اتنا قریب ہو کہ اللہ اللہ رہے، بندہ بندہ رہے۔ محمد آل محمد صلوات۔ بس عزیزو تو اب فضیلت سن کے نہ پوچھنا کس کتاب میں لکھی ہے، کیسے ثابت ہے۔ عزیزو وہ چیز جہاں پر مخلوق خالق نہ بنے سبحان اللہ، اور بات محمد و آل محمد کی ہو، تمہیں حق نہیں ہے انکار کا۔ کیوں؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، ہماری کتاب میں شک نہیں ہے۔ ہماری کتاب کیا ہے؟ میں کیسے عرض کروں عزیزان محترم، کتاب خدا کی نقل کو لوگ کتاب کہنے لگے، کتاب خدا کی نقل کو لوگ کتاب کہنے لگے، حالانکہ یہ کتاب حقیقی کیا ہے؟ آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم، یہ تو ان سینوں میں ہے جن کو ہم نے علم دیا۔ تو عزیزان گرامی، میں نے کل عرض کیا تھا، کہہ رہا ہے میری کتاب میں شک نہ کرنا، مطلب یہ ہے کہ میرے حبیب کی بات میں شک نہ کرنا، میرے حبیب کے فیصلے پر شک نہ کرنا، اس لیے کہ تمہاری عبادت ہے محمد کی عبادت سے، تمہاری نماز بنی محمد کی نماز سے، تمہارا روزہ بنا محمد کے روزے سے، تمہارا حج بنا محمد کے حج سے، تمہاری زکات و خمس بنی محمد کی زکات و خمس سے۔ کیوں؟ اگر حضور نماز نہ پڑھتے تم کو کیسے پتا چلتا نماز کیسے پڑھتے ہیں؟ تو تم نے نماز پڑھی حضور کی نماز کو دیکھ کر، حضور کی نماز اصل، تمہاری نماز نقل۔ اب نقل یہ زبان عربی میں اس کے معنی اور ہو جائیں گے، لہذا میں نقل کا لفظ استعمال نہیں کروں گا۔ تو محمد کی نماز ہے اصل، تمہاری نماز ہے شبیہ۔ محمد کا روزہ ہے اصل، تمہارا روزہ ہے شبیہ۔ محمد کا حج ہے اصل، تمہارا حج ہے شبیہ۔ تو سارا دین محمد کے اعمال کی شبیہ ہے نا۔ اب بچوں کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں، آپ تک پہنچ گیا ہے ماشاءاللہ، کہ تمہارا سارا دین محمد کے عمل کی شبیہ ہے۔ اب سوچ کر بتانا، شبیہ بدعت تو نہیں ہے نا، حرام تو نہیں ہے نا؟ تمہارا سارا دین حضور کی عبادت کی نقل ہے، اس پر بنیاد ہے۔ اور حضور کون ہے؟ حضور اگر کچھ کہہ دے تو وہ عبادت ہے، کچھ کرے تو عبادت ہے۔ حضور کے سامنے کچھ ہو جائے، حضور نہ روکے تو عبادت ہے۔ یہ تو میں نے اپنے الفاظ میں بات کہہ دی، اب ذرا اصطلاحی الفاظ میں بات کہہ دی۔ اعتبار محمد کا نام ہے توحید، اعتبار محمد کا نام ہے قرآن۔ بھئی جس قول کو اس نے کہا اللہ کا ہے، ہم نے آیت مان لیا، جس کو اس نے کہا میرا ہے، ہم نے حدیث مان لیا۔ ٹھیک ہے، ایک ہی زبان سے ہم نے اللہ کے کلام بھی سنا، آقا کا کلام بھی سنا۔ تو حضور جو کہے وہ کیا ہے؟ قول محمد، وہ ہے حدیث۔ ٹھیک، حضور جو کرے وہ کیا ہے؟ سنت۔ آپ کے لیے سنت ہے، حضور نے جو کیا آپ وہ کریں۔ کوئی کام حضور کے سامنے کیا گیا اور حضور نے نہیں روکا، اس کو اصطلاحی انداز میں کہتے ہیں حدیث رسول، تقریر رسول، تقریر معصوم۔ پہلا کیا؟ حدیث رسول، سنت رسول اور تقریر رسول، یہ تین باتیں یاد رکھنا۔ حضور نے کہا حدیث، حضور نے کیا سنت، کسی نے کیا حضور نے نہ روکا، حضور کی تقریر۔ ٹھیک، ان تینوں میں بہتر کون ہے؟ اب میں نہیں کہتا، یہ تو کامن سینس کی بات ہے۔ کیا چیز بہتر ہے؟
हुजूर जो कर रहे हो वो, या हुजूर जो कह रहे हो वो? जी आप सबने क्या कह रहे हो? अब मैं कह रहा हूं, हुजूर नमाज पढ़ रहे हैं, हम देखकर नहीं कह सकते कि ये नमाज वाजिब है या मुस्तहब है। हुजूर रोजे से हैं, हमको नहीं मालूम रोजा सुन्नती है, मुस्तहब है या वाजिब है। वरना तो हुजूर ने रोजा रखा, सारी उम्मत पर वाजिब हो जाता रोजा। नहीं, तो इन तीनों चीजों में हदीस रसूल, सुन्नत रसूल और तकरीर रसूल में सबसे अहम तरीन चीज है हदीस रसूल। यानी हुजूर के करने से ज्यादा वाज़ेह है हुजूर का कहना। इसी नतीजे तक ले जा रहा हूं। हुजूर ने कहा, हुजूर ने किया, हुजूर ने न रोका, ये तीनों चीजें अपनी जगह। लेकिन अगर हुजूर ने कुछ कह दिया तो ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। इसलिए अज़ीज़ान गिरामी कि हुजूर जब कहते हैं तो वो बात हुक्म बन जाती है। मा जनते को अनिल हवा इन हुआ इल्ला वह्यु यूहा। बस अजीजों यही वजह थी कि गदीर खुम के मैदान में वक्त दिखाया नहीं था, किसी को बुलंद किया था, जबान से कहा था मन कुंतो मौला हो वादा अलीउल मौला। मोहम्मद बुलंद सलावत मोहम्मद चमन चमन कली कली नगर नगर गली गली नारे हैदरी और मोहम्मद वाले मोहम्मद देखिए वक्त तो खत्म हो रहा है, लेकिन मुझे थोड़ा सा आगे जाना है और मैं फिर वापस मुत्तसिल हो रहा हूं। हमने बात क्या की थी और ये बात कहां पहुंच गई? इन्नल इंसाना लफी खुस्र। अब आगे बढ़ते हैं। लफी खुस्र इल्लल लज़ीना। अगला लफ्ज़ क्या आया? इल्ला। बस ये पैगाम लेते जाइए और फिर दुआ करूं। इल्लल लज़ीना वलस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला। आगे बाद में पढ़ूंगा। इल्ला, लफ्ज़ इल्ला क्या है? देखिए थक गए तो बात यही खत्म कर देता हूं। सिर्फ 15 मिनट है मेरे पास। वलस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला। इल्ला ज़बान अरबी में, कवायद अरबी में उस लफ्ज़ को कहते हैं जो दुनियाए मानी में इस बात और नफी में इनकलाब पैदा कर दे। सुभान अल्लाह। अगर इल्ला से पहले की इबारत मुस्बत है तो इल्ला उसको नफी कर देता है। अगर पहले की इबारत नफी है तो इल्ला उसको मुस्बत कर देता है। मिसाल दूं, ला इलाहा नहीं है, इलाह ये बयान मनफी है। अब आया इल्ला, इस इल्ला ने मनफी को मुस्बत बना दिया, है ना। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। अगर ला इलाहा पे रुक जाओ तो कुफ्र, इल्लल्लाह कह दो तो ईमान। ये है किसका इरशाद? ला इलाहा इल्लल्लाह। आवाजी शहीद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्लहु। अल्लाह गवाही देता है सिवाय उसके कोई माबूद नहीं। सुभान अल्लाह। तो ये साथ आया ही पलट गई। परवरदिगार तू एक है, कैसे? कहा मैं गवाही देता हूं। मुद्दई कौन है? गवाह कौन है? किसी ऐसे मुकदमे में जब मुद्दई भी आप हो, गवाह भी आप हो, आपके हक में जाएगा फैसला? शाहिद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्लहु। अल्लाह गवाही देता है कि सिवाय मेरे कोई माबूद नहीं। तो परवरदिगार ये कैसा मुकदमा है? तू ही दावा कर रहा है, तू ही गवाही दे रहा है, क्या तुमने पहचाना ही नहीं?
بھائی اگر مجھ کو واحد مان لیتے تو پوچھتے ہی نہیں کہا تو بھائی خدا ہوتا ہی وہ ہے جو ایک ہو. چلو جلدی سے بچوں کے لیے ایک بات کہتا ہوں, سورہ بقرہ ہے. اور اللہ کو ایسے یاد کرو جیسے اپنے باپ کو یاد کرتے ہو. سبحان اللہ. اب آپ کہاں الجھ جائیں گے کہ میں نے کہا بات کی, اب کی بات چھیڑ دی. نہیں بھائی, آیت ہے قرآن کی, میرا بیان نہیں ہے. اللہ کو یاد کرو اس طریقے سے کما تذکروا آباءکم, جس طرح اپنے باپوں کو یاد کرتے ہو. کیا مطلب ہے اس بات کا؟ اللہ کو اس طرح پہچانو جیسے اپنے باپ کو پہچانتے ہو. اللہ کو ایسے یاد کرو جیسے اپنے باپ کو یاد کرتے ہو. کبھی باپ بھی دو ہوتے ہیں. سبحان اللہ. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو, بیان لا الہ منفی, الا اللہ مثبت. ہو گئی بات. اب آگے بڑھتا ہوں. چلو ایک جملہ اور سو. لا الہ الا اللہ, کوئی نہیں ہے معبود مگر اللہ. کیا صحیح بات ہے یہ؟ نہیں بھائی. جو جانوروں کے آگے ہاتھ جوڑ کے بیٹھا ہے وہ جانور کو معبود سمجھ رہا ہے. جو بتوں کے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھا ہے ان کا معبود بت ہے. تو معبود تو اور بھی ہیں. پروردگار تو یہ کیسے کہتا ہے کوئی اور معبود نہیں سوائے میرے؟ بھائی جس نے برفانی ریچھ کو خدا سمجھا اس نے اس کی عبادت کی ہے تو وہ بھی معبود. جس نے پہاڑ کو خدا سمجھا پہاڑ اس کا خدا. جس نے آگ کو خدا سمجھا آگ اس کی خدا. اب پڑھنا توحید کی پوری تاریخ ہے. اس وقت مجھے بہت جلدی سے تیزی سے گزرنا ہے. تو پروردگار یہ کیسا بیان ہے کوئی معبود نہیں کا؟ کہہ یہ رہے ہیں کہ دنیا میں لوگوں نے معبود تو بہت سے بنائے. افرأیت, بڑی توجہ ہے, افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ, جس نے اپنی خواہشوں کو معبود سمجھا وہ بھی معبود ہے. دنیا میں معبود تو بہت سے ہیں مگر اگر کوئی معبود کہے جانے کے لائق ہے, اگر کوئی معبود کہے جانے کے لائق ہے تو صرف اللہ ہے. اگر بات یہاں تک پہنچ گئی تو یوں بھی سمجھ لو لا فتح الا علی. بھائی جوان تو بہت سے ہیں, اگر کوئی جوان کہے جانے کے لائق ہے لا سیف الا ذو الفقار. بھائی وہ بھی تلوار جو $10 میں بکے, جو $100 میں بکے. بھائی تلواریں بہت سی مگر جیسی تلوار ذو الفقار ہے نا. سبحان اللہ. بے شک سبحان اللہ. ٹھیک ہے. اچھا لا فتح الا علی یہ بھی نفی اور اس بات. لا سیف الا ذو الفقار نفی اس بات. ٹھیک ہے, بڑی توجہ رکھنا. وما ارسلناک, ہم نے آپ کو بھیجا ہی نہیں. سبحان اللہ. یہ کیا جملہ ہے؟ نفی. وما ارسلناک, یہی رک جاؤ گے تو کفر ہے. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, مگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر. جیسے لفظ الا آیا عالم ایک طرف ہو گیا, رحمت ایک طرف ہو گئی. دوسرا مطلب سمجھ گیا نا. الا کا میں نے کتنے آسان مثالوں سے آپ کو یہاں تک پہنچا دیا. الا نفی کو اس بات سے بدل دے, الا جو گروہوں کو بانٹ دے. آگے چلو. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا, میں تو تم سے کچھ مانگتا ہی نہیں. اگر یہیں پر رک جاؤ تو عبارت ختم ہو جائے گی. کہا الا المودۃ فی القربى, قربا کی مودت. بس کافی مثالیں ہو گئی. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى, پہلا جملہ نفی, دوسرا جملہ اس بات. ٹھیک ہے نا. اب آ جاؤ سورہ عصر کی طرف. والعصر ان الانسان لفی خسر, تمام کے تمام انسان خسارے میں. یہ بیان مثبت ہے یا منفی؟ والعصر ان الانسان لفی خسر, انسان خسارے میں ہے. قواعد کے اعتبار سے یہ بیان مثبت ہے. کسی چیز کا انکار نہیں ہو رہا, حقیقت کا اعلان ہو رہا ہے. والعصر افرمیٹیو سینٹینس ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر. اب آیا الا الذین آمنوا, تمام انسان گھاٹے میں سوائے ان کے. اس الا نے اس بات کو نفی میں بدل دیا. اور کیا آپ نے لا الہ الا اللہ جملہ قبولیت اسلام کا ہے.
वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, जुमला उसूल दीन का है। हर उसूल दीन नफी से शुरू हुआ, इस बात पे खत्म हुआ। गुमराही का सिलसिला इस बात से शुरू हुआ और नफी से खत्म हुआ। तो याद रखना अज़ीज़ान मोहतरम, जब भी कभी हक की बात होगी तो इब्तिदा इस बात से नहीं मनफियत से होगा। इस बात को तवल्ला कहते हैं, नफियत को तवर्रा कहते हैं। इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र, सिवाय उनके जो ईमान लाए। ईमान लाना क्या होता है? आप तशरीफ लाए तो आप आ गए। ईमान लाना क्या है? मेरी पहली तकरीर और उसका पहला जुमला ये था कि सफात बहुत अच्छी है, लेकिन सफात के लिए कोई मोटिवेटिव फोर्स चाहिए, कोई कुव्वत मुहर्रका चाहिए। इसलिए रहमत समझ में नहीं आती अगर हुजूर रहमतुल लिल आलमीन न होते। तो अगर ईमान को समझना है तो किसी ऐसे को तलाश करना होगा सुभान अल्लाह, जिसको मुजस्सम ईमान कहा गया हो। मेरा बयान था, बस आखिरी जुमला मेरी आज की गुफ्तगू का इस सूरह हुजरात है, वलाकिन्नल्लाहु हब्बबा इलैकुमुल ईमाना व ज़य्यनहु फी क़ुलूबिकुम, अल्लाह ने तुम्हारे दिलों में ईमान की मोहब्बत डाल दी। व करहा इलैकुमुल कुफ्रा वल फुसूका वल इस्यान, और नफरत पैदा कर दी कुफ्र की, फुसूक की, इस्यान की। मेरी गुफ्तगू तो ईमान से है। कुफ्र, फुसूक और इस्यान कौन है मुझे मालूम नहीं, न मुझे बहस में जाना है। मैंने सिर्फ शुमार कर लिए हैं, 3 है, कुफ्रा वल फुसूका वल इस्यान, ये 3 है। लेकिन मोमिन की पहचान यही है, ईमान की मोहब्बत दिल में हो, इन तीनों की नफरत दिल में हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वल फुसूका वल इस्यान हब्बबा इलैकुमुल ईमान, तो ईमान कौन है हमारी समझ में नहीं आता जब तक के हमने ये इरशाद पैगंबर नहीं सुना। जब अमर के मुकाबले पर भेजने लगे तो फरमाया बरज़ल ईमान कुल्लु इलल कुफ्र कुल्ले, आज कुल्ले ईमान कुल्ले कुफ्र के मुकाबले पर जा रहा है। नारे कुल्ले ईमान कुल्ले कुफ्र के मुकाबले पर जा रहा है। तो लोग अब कल गुफ्तगू यहीं से शुरू करूंगा। तो ईमान, अमल साले, हक और सब्र की वसीयत आगाज कहां से होगा? जहां पर कोई इंसान ऐसा ना हो फरिश्तों जैसा बनना चाहे, ऐसा हो फरिश्ते उस जैसा बनना चाहे। सुभान अल्लाह, उसकी अदा ईमान का अमल बन जाए। अगर वो जागे तो जागना इबादत हो जाए, अगर वो सोए तो सोना इबादत हो जाए, अगर खाना खा ले तो खाना खाना इबादत हो जाए, फाका कर ले तो फाका करना इबादत हो जाए। और वो ऐसा था, इसलिए अजीजों उसने ये इह्तिमाम किया कि इस चीज को कहां जाना है। उनके पास नहीं छोड़ना है जो आदत के असीर है, उनके पास छोड़ना है इस अमानत को जो इबादत के आमिल है। हमारी जाने कुर्बान, अगर हुजूर इस्लाम को अज़वाज में छोड़ देते हम वहां से लेते, असहाब में छोड़ते हम वहां से लेते। क्यों? लेकिन मैंने एक बात कही थी, फर्क इतना है, ये तीनों सोर्सेस काबिल एहतराम है, असहाब के, अज़वाज के, याद के। दुनिया गलतफहमी में है कि हम असहाब और अज़वाज से क्यों नहीं लेते। कोई बात इतनी है, असहाब हुजूर के साथ साथ रहते थे, लेकिन घर आया असहाब रुक गए, ठीक है ना। तो अब घर के अंदर जो बातें हुई वो असहाब के इल्म में नहीं है। अज़वाज निहायत मोहतरम, लेकिन अज़वाज घर से बाहर नहीं आती थी, लिहाजा घर के बाहर की बातें अज़वाज से मालूम नहीं हो सकती। फकत कोई ऐसा तलाश करो जो घर में भी साथ हो, वज़न में भी साथ हो, वो जो खुशबू रिसालत सूंघता हो, बस वही छोड़ा जो आदतों से
جو جذبات سے مغلوب نہ ہوتا ہو اور اس کی ورثےدار ایسی ہو کہ خواہ مصیبتوں کا ہنگام ہو، مصائب ہلکا کیے ہوئے ہوں، لیکن چونکہ نانا کی شریعت حائل ہے اس لیے کربلا کے میدان میں تم دیکھو کہ کوئی بیوی بھی کیسے حالات ہوں کبھی خیمے سے باہر نہیں نکلی۔ دوسرا جملہ میں نے نہیں کہا ہے، آپ پہنچ جائیں گے۔ اس لیے اسلام کی امانت کو آل کے حوالے کیا کہ جانتے تھے یہ جذبات سے مغلوب نہیں ہوتے، یہ شریعت کی سربلندی کے لیے کام کرتے ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ جب علی کی بیٹی زینب آئی ہے خدمت حسین، آگے کہا بھیا اگر نانا کی شریعت حائل نہ ہوتی تو میدان جنگ میں نکلنے والی سب سے پہلی یہ ناشاد بہن ہوتی، لیکن شریعت حائل ہے۔